बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह पाक, जो ज़िंदगी गुज़र गई उस पर तेरा शुक्र अदा करते हैं, जो ज़िंदगी बाकी रह गई है उस पर तेरी रहमत के तलबगार हैं। हम सब पर अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब की बहनों और भाइयों। आज की वीडियो में बहुत ही खूबसूरत मौलाना तारिक जमील का एक बयान शेयर कर रही हूँ, जिसमें मौलाना साहब ने बताया है ऐसे कौन से काम हैं जिसके करने से इंसान को इज़्ज़त मिलती है और ऐसे कौन से काम हैं जिससे करने से इंसान को ज़िल्लत मिलती है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। सवाल ऐसे नहीं आता, 3 काम जो करेगा कभी इज्जत ना देखेगा, 3 काम जो करेगा कभी इज्जत ना देखेगा, 3 काम जो करेगा कभी इज्जत ना देखेगा, और 3 काम जो करेगा कभी जिल्लत ना देखेगा, 3 काम जो करेगा कभी जिल्लत ना देखेगा, 3 काम जो करेगा कभी जिल्लत ना देखेगा। जो झूठ बोलता है, जो जुल्म करता है, जो धोखा देता है, जो झूठ बोलती है, जो जुल्म करती है, जो धोखा देती है, इज्जत के ख्वाब देखने छोड़ दे। जिल्लत मुक़द्दर है इस जहान में उस जहान। कौम हो, फर्द हो, औरत हो, मर्द हो, जुल्म है, झूठ है, धोखा है, रब जुल जलाल की कसम जिल्लत के सिवा कुछ ना मिलेगा। जो सच बोलता हो, जो अदल करता हो, जो दयानतदार हो, उसके लिए इज्जत मुक़द्दर हो गई, हो गई, हो गई। सच एक फर्द में है, अदल एक फर्द में है, दयानत एक फर्द में है या एक कौम में है। इन्हें इज्जत देना यकीनी हो गया, मेरा अल्लाह इन्हें दे के रहेगा, चाहे वो अल्लाह को मानते हैं चाहे अल्लाह का इनकार करते हैं। आगे आखिरत का मसला अलग है। यहाँ कौम, फर्द, कबीला, कोई मजहब, पत्थर का पुजारी, आग का पुजारी सच बोलता है, जुल्म नहीं करता, दयानतदार है, अल्लाह की कसम अल्लाह उसे इज्जत की जिंदगी देगा। रात का तहज्जुद गुजार, दिन का रोजेदार, कहीं जुल्म करता है, कहीं झूठ बोलता है, कहीं धोखा देता है, जिल्लत उसके माथे पे लिख दी जाएगी और मौत के बाद की जिल्लत भी साथ उठेगी। तो अल्लाह को राजी करो, कैसे? कबीरा गुनाहों से बचकर, उसके सामने सर झुका कर। दूसरा काम, अल्लाह के बंदों के साथ मामला करो। सारा मामला 2 हदीसों में बता देता हूं, 2 हदीसों कि ये 2 काम कर लो, सारी दुनिया के महबूब बन जाओगे, तुम्हारे घर जन्नत बन जाएंगे, मियाँ बीवी में मोहब्बत कायम हो जाएगी, सास बहू में मोहब्बत हो जाएगी, बाप बेटे में मोहब्बत हो जाएगी, माँ बेटी में मोहब्बत हो जाएगी, भाई भाई में मोहब्बत हो जाएगी। 2 काम कर, इन 2 में सब कुछ छुपा हुआ है। मेरे नबी ने फरमाया, माज़ अला उम्बिउका बिमिलाक हाज़ा कुल्ली। पूरी हदीस। माज़ बिन जबल ने कहा, या रसूल अल्लाह, कुछ जन्नत के जाने का रास्ता तो बताएं, जन्नत में जाने का रास्ता तो बताएं। अम्बिनी बिअमलिन युदखिलुनी अल जन्नह। साहब ने कहा, सअलत अन अम्रिन अज़ीम, बहुत बड़ी बात तूने पूछी है। तुक़ीमुस सलात अल मकतूबा तुअद्दी सलात अल मफ़रूदा व तसूम रमज़ान व तुहज्ज अल बैत। माज़, नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना, ज़कात देना और हज करना। फिर आपने फरमाया, इंशीता अम्बातुका बिअब्वाबिल जन्नत। अब अगर तू चाहे तो कुछ और बताऊं, जन्नत के दरवाजे बताऊं? कभी बताएं का अस्सौम जुन्नह, रोज़ा जहन्नम और तेरे दरमियान बीच में रुकावट बन जाएगा। अस्सदक़ा तुत्फ़िउल ख़तिया, छुप छुप के अल्लाह के नाम पे देना तेरे गुनाहों को धो देगा, पाक कर देगा।
وقیام الرجل فی جوف اللیل ابتغاء وجہ اللہ، اور رات کے اندھیرے میں کھڑے ہو کر اللہ سے باتیں کرنا، 2 نفل ہی پڑھ لیا کرو، کسی مرد عورت کا رات کے اندھیرے میں کھڑے ہو کے۔ پھر آپ نے کہا معاذ الا انبئک براس الامر وعمودہ وذروۃ سنامہ وبملاک ھذا کلہ، اے معاذ میں تمہیں اب سارے دین کا خلاصہ بتاؤں، سارے دین کا سرا بتاؤں، ستون بتاؤں، ایک روایت کے مطابق ستون بتاؤں، آخری چیز بتاؤں، آخری چیز بتاؤں۔ کہا جی ما ہوا جی، تو مجھے دیکھنا سارے بھائی۔ تو آپ نے اپنی زبان نکالی اور اسے یوں پکڑا، معاذ کف ھذا، معاذ اپنی زبان پہ قابو پا جا، یہ میری پوری شریعت ہے، یہ پورا دین ہے۔ یہ کس کو سمجھایا ہے؟ معاذ کو۔ کیسے سمجھایا؟ جیسے چھوٹے بچے کو سمجھاتے ہیں، ایکشن کر کے۔ صرف اتنا بھی تو کافی تھا، بھائی زبان کی احتیاط کیا کرو، ایسے سمجھایا جیسے چھوٹا بچہ۔ کیوں کہ مشکل ترین کام ہے، 22 ویلر ٹرالے کو بریک لگانا آسان ہے، یہ 2 انچ کی زبان کو بریک لگاتے ہوئے سارے بریک فیل ہو جاتے ہیں۔ اور جتنا آج گھروں میں فساد ہے اس کے پیچھے یہ زبان ہے۔ اور یہ کون ہے جس کو معصوم بچے کی طرح سمجھایا ہے؟ معاذ بن جبل۔ اور معاذ بن جبل کون ہے؟ میرے نبی نے کہا قیامت کے دن میری امت کے علماء کا جھنڈا معاذ کے ہاتھ میں ہوگا۔ اور یہ کون ہے؟ میں پچھلے مئی میں گیا ہوں، یہ مئی جو گزرا ہے، اردن ہمارا اجتماع تھا تبلیغ کا، میں وہاں گیا، عمان میں آگے اربد گئے، اربد سے 18 کلومیٹر 20 کلومیٹر آگے حضرت معاذ کا مقبرہ ہے، باپ بیٹا دونوں وہاں دفن ہیں۔ حضرت عمر کے زمانے میں انتقال ہوا، جب میں اندر گیا تو اوپر لکھا ہوا تھا تاریخ وفات 18 ہجری، اور اب ہے 1435 ہجری۔ 1417 سال اس آدمی کو دنیا سے گئے ہوئے ہو چکے ہیں۔ جب میں مقبرے میں داخل ہوا، کمرے میں جس میں قبر تھی، سارے کمرے میں خوشبو ہی خوشبو۔ قبر پر 2-4 چادریں پڑی تھیں، مجھے خیال آیا کہ میرے خیال ہے یہ چادروں پہ خوشبو لگی ہوئی ہے، وہ خوشبو آ رہی۔ اس وقت میں فاتحہ پڑھ کے واپس چلا گیا، جا کے نماز پڑھی، مسجد قریب تھی، مغرب کی نماز پڑھ کے پھر دوبارہ آیا، پھر میں کھڑا ہو کے سوچ رہا ہوں یہ کیسی خوشبو ہے۔ تو ایک آدمی میرے پاس کھڑا تھا، میں وہ ایسے کر کے نا چادریں سونگنے کی، شاید یہ چادروں میں خوشبو لگی ہوئی ہے۔ ایک آدمی میرے پاس کہنے لگا جناب یہ خوشبو چادروں میں نہیں ہے، یہ اس قبر والے کی خوشبو، یہ 24 گھنٹے آتی رہتی ہے، 24 گھنٹے۔ پھر میں نے فزیکلی ایک ایک چادر کو سونگا، کسی ایک چادر میں کوئی خوشبو نہیں تھی۔ یہ وہ معاذ ہے جو 1417 سال ہو چکے ہیں مرے ہوئے، اور قبر مہک رہی ہے۔ میں سنی سنائی نہیں بتا رہا، آنکھوں دیکھا بتا رہا ہوں، خود گیا ہوں، خود یہ مئی جو گزرا ہے۔ ان کو ایسے بتا جو چھوٹے بچے کو، معاذ زبان پہ قابو رکھنا۔ اگر زبان پہ قابو آ گیا تو میاں بیوی کی لڑائی ختم۔ اگر یہ تو ہو نہیں سکتا کہ اونچ نیچ نہ ہو، کبھی خامن تیز ہوگا تو بیوی زبان پہ قابو پا لے، کبھی بیوی تیز ہوگی خامن زبان پہ قابو پا لے۔ اگر دونوں ہی سیکھ گئے تو ان کا گھر جنت بن جائے گا۔ کبھی ساس اکھڑے گی تو بہو چپ کر جائے، کبھی بہو اکھڑے گی تو ساس چپ کر جائے، کبھی باپ اکھڑے گا تو بیٹا چپ کر جائے، کبھی بیٹا اکھڑے گا تو باپ چپ کر جائے، دعویٰ نہ کرے کہ میں باپ ہوں میرے آگے بولتا ہے۔ انسان انسان ہے، خطا ہوتی ہے۔ اگر آپ بھائی یہ پیچھے نیچے مستورات بھی ہیں، اپنی زبان پہ قابو پانا سیکھ لیں۔ کسی کو دکھ دینے والا بول نہ بولے۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ۔ آپ نے فرمایا مسلمان ہے ہی وہ، مسلمان ہے ہی وہ جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو دکھ نہ پہنچائے۔